बताओ मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे, आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बहुत से अहम मुद्दात हैं जिनके हवाले से बात करेंगे। एक तो 27th अमेंडमेंट की आमद है। क्या पाकिस्तान में एक नया सियासी पेंडोरा बॉक्स खुलने के लिए जा रहा है? बहुत स्पेकुलेशन की जा रही है 27th अमेंडमेंट के हवाले से होने क्या जा रहा है। फिर इसके अलावा दो तीन अहम मामलात। एक तो DG ISPR ने आज ब्रीफिंग दी सहाफ़ियों को, जिसमें मैं भी वहाँ पे शामिल थी। तो उन्होंने बड़ी अहम बातें बोली हैं, ना सिर्फ अफगानिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान में दहशत गर्दी का खात्मा क्यों नहीं हो रहा उसका जिम्मेदार बेसिकली उन्होंने ठहराया है DG ISPR ने जो पॉलिटिकल क्रिमिनल टेररिस्ट नेक्सस है, या आप कह दें कि जो सोशो पॉलिटिकल क्रिमिनल टेररिस्ट नेक्सस है, जिसमें ख़ासतौर पे एक पॉलिटिकल पैटर्नेज हासिल है, और ख़ासतौर पे खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी का खात्मा इसी वजह से नहीं हो रहा। अफ़गानिस्तान के हवाले से जब तक सरहद पार से दहशत गर्दी ख़त्म नहीं हो जाती तब तक अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर नहीं हो सकते। क्या इसी सूरत हाल में अफ़गानिस्तान में रजीम चेंज, जो एक अवाम की नुमाइंदा मुंतखब हुकूमत हो, वो इमिनेंट है? क्या वो इस वक्त खित्ते की और दुनिया के अमन के लिए ज़रूरत बन चुकी है? इन मामलात और मुद्दात पर भारत का एक नया फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन अब डीप सी में हो सकता है। पाकिस्तान इसके लिए कितना तैयार है? पाकिस्तान का जवाब क्या हो सकता है मुमकिन? इन तमाम मामलात पे बात करेंगे। एंड आई एम ऑनर्ड एंड आई एम ग्रेटफुल कि मुझे ज्वाइन कर रहे हैं वफाकी वज़ीर इत्तलात और PMLN के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं अताउल्लाह तारड़ साहब। अस्सलाम वालेकुम अताउल्लाह तारड़ साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपनी इंतहाई मसरूफियात में से वक्त निकाला। सबसे पहले मुझे 27वीं तरमीम के बारे में फरमाइएगा, किस मुतालिक है ये तरमीम? क्या 18वीं तरमीम को रोल बैक किया जा रहा है? उसमें कुछ तजावीज़ लाई जा रही हैं, कुछ तरमीम होने क्या जा रहा है, और क्या कुछ आर्टिकल 243 में भी तरमीम की जाएगी? बहुत शुक्रिया जी, मैं बड़ा मशकूर हूँ, आपने मदू किया। देखिए, बात यह है कि जिस तरह आज बिलावल साहब ने एक ट्वीट किया, एक मुलाकात वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब की हुई उनके वफ्द के हमरा वज़ीर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से और सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब से, जिसके अंदर मुख्तलिफ मामला ज़ेर गौर आए और एक मुमकिना 27वीं तरमीम के हवाले से भी बातचीत हुई, जिसके अंदर हम समझते हैं कि जब भी कोई ऐसा मामला हो तो उसमें सियासी मुशावरत बहुत ज़रूरी है, इत्तेहादियों को ऑन बोर्ड करना ज़रूरी है। तो उसमें जो मामला ज़ेर गौर आए उसमें एक मजिस्ट्रेसी निज़ाम की बहाली के हवाले से मामला डिस्कस हुए। उसके साथ साथ जो अदलिया की अलहदगी के असूल को बरकरार रखते हुए इंतज़ामी सतह पर जहाँ तफ्तीश और ज़ाब्ता जाती उमूर का ताल्लुक है, वहाँ मजिस्ट्रेट की सतह पर अदालती निगरानी का किरदार जैसे कि दुनिया के दीगर ममालिक में होता है, पाकिस्तान में भी होना चाहिए। और इसी तसलसल में जो बात हुई विद रिगार्ड टू एजुकेशन को फेडरल में वापस लाना, क्योंकि देखिए पूरी दुनिया में जब सिलेबस बनता है तो पूरे मुल्क के लिए एक ही सिलेबस बनता है। अब हमारे मुल्क में सूबों के मुख्तलिफ सिलेबस हैं, अब उसके अंदर ये बेहतर समझा जा रहा है कि सिलेबस जो है एजुकेशन का वो पूरे मुल्क में यकसा होना चाहिए। इसी तरह पॉपुलेशन कंट्रोल है जो कि एक बड़ा दरीना मसला है पाकिस्तान का, उस हवाले से भी ये समझा जा रहा है कि जी बेहतर होगा कि पॉपुलेशन को भी फेडरल में लाया जाए ताकि पूरे मुल्क में एक यकसा निज़ाम और एक उसकी मौसर उसको काउंटर करने के लिए एक पॉलिसी जो है वो वज़ा की जा सके। देखिए, ये जमहूरी सियासत का बुनियादी तकाजा है कि जो आईनी इस्लाहात हैं इस पर मुशावरत ज़रूर होनी चाहिए और मुकालमा ज़रूर होना चाहिए। और इसके साथ साथ जब आईनी अदालत का क़याम हुआ उसके दायरा-कार के हवाले से हम एक मुशावरत कर रहे हैं, और बुनियादी सवाल यह है कि मौजूदा शक्ल में जो आईनी बेंचेज हैं यही काम करेंगे, अदालत भी कायम की जा सकती है, उसका कोई ऐसा पायदार या वाज़े कोई हल तलाश किया जाए ताकि मुस्तकबिल में कोई निज़ाम में अभाम ना हो और बेहतरी आ सके। और देखिए, जो आर्टिकल 243 है, पाकिस्तान को जो सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं और पाकिस्तान में जो एक पैराडाइम है, उस हवाले से कि हम एक कॉम्प्लेक्स कैरेक्टर है इस चीज की है, तो जो भी मुमकिन इसके अंदर भी बेहतरी लाई जा सके उस से भी एक डिस्कशन हुई है। बात था उस डिस्कशन का जो वजीर आजम और सदर पाकिस्तान के दरमियान हुई, जिसमें बिलावल साहब और हमारी तरफ से भी कुछ जो सीनियर अरकान है वो शरीक थे। अच्छा, आर्टिकल 243 के बारे में जब आप बात करते हैं तो चूंकि आप ट्रैवल कर रहे हैं इस वक्त, तो सिग्नल्स कुछ ड्रॉप हो रहे थे, जरा वाज़े फरमा दें कि कौन सी पोजीशन के बारे में आप कह रहे हैं कि सूरत हाल कॉम्प्लेक्स है, उसमें जरा कुछ तब्दीली? नहीं, मैं ये अर्ज कर रहा था
کہ پاکستان کی ایک سیکیورٹی سچویشن ہے جی اور ایک سیکیورٹی سچویشن جو انکریزنگلی کمپلیکس ہوتی جا رہی ہے دن بدن ٹھیک ہے، جنگی معاملات ہیں، باقی معاملات ہیں، تو اس میں کوئی اگر کوئی چینج ہونا ہے ان سیکیورٹی چیلنجز کو اور سیکیورٹی کی سچویشن کو دیکھتے ہوئے تو اس کی ایک ممکنہ ڈسکشن ضرور ہے، نتھنگ مور دین دیٹ. باقی اس کی کوئی تفصیلات آئیں گی تو ضرور آپ سے وہ شیئر کریں. ممکنہ ڈسکشن کیا ہو سکتی ہے؟ کیا کوئی نیا عہدہ متعارف کروایا جا نہیں سکتا ہے؟ ابھی فی الحال میرا خیال ہے یہ قبل از وقت ہوگا اسی کو بات کرنا. جتنی تھی بات وہ میں نے آپ کو عرض کر دی کیونکہ اس کہ میں وہ اسپیکولیشن security بہت situation- زیادہ ہو رہی ہے، تو جب تک کوئی چیز میں وہی کہہ رہا ہوں اسپیکولیشن سے تو گریز کرنا چاہیے نا، ہمیں بھی کرنا چاہیے جی، اور تو میں جب تک باقیوں کو چیزیں بھی عرض واضح کروں نہیں گا. ہوں گی تب تک اسپیکولیشنز تو روم اراؤنڈ کرتی رہیں گی. واضح تو ٹائم کے ساتھ ہی چیزیں ہوتی ہیں نا، وقت سے پہلے تو کوئی چیز واضح نہیں ہو سکتی، ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے. ٹھیک تو فی الحال جو معلومات ہیں وہ سیکیورٹی کی سچویشن ٹھیک اور اس کے حوالے سے ہے کہ ایک پاکستان میں سیکیورٹی چیلنجز موجود ہیں اور ٹھیک. اس پہ کیسے مؤثر ایک چیز کی جا سکتی ہے. تو اتنا ہی ہے، مزید کو معلومات ہوں گی تو ضرور آپ سے شیئر. اچھا، آپ نے کہا کہ تعلیم اور پاپولیشن کے جو محکمے ہیں واپس وہ وفاق کی طرف آ جائیں. صرف تعلیم اور پاپولیشن یا اس کے علاوہ کچھ دیگر محکمے بھی، اب صحت کے معاملات بھی ہیں، یا وہ صرف پروونسز کے پاس رہیں گے؟ دیکھیے ابھی فی الحال تو پاپولیشن ویلفیئر کے اوپر ٹھیک اور ایجوکیشن کے اوپر بات ہوئی ہے، ٹھیک کیونکہ یہ دونوں ایسے سبجیکٹس ہیں کہ جس میں ملک کے اندر ایک یکساں نظام جو ہے وہ بالکل وضع ہونا چاہیے اور سب کو اسی کو فالو کرنا چاہیے. ٹھیک ادروائز بہت ساری کمپلیکسٹیز آ جاتی ہیں ٹھیک اور معاملات جو ہیں وہ بہت کمپلیکیٹ ہو جاتے ہیں. تو اس وجہ سے یہ سمجھا گیا، بہتر سمجھا گیا کہ اس کو سینٹرلائز کر کے تو پورے ملک میں ایک یکساں پالیسی ہو. اچھا، آپ نے فرمایا کہ اتحادیوں سے مشاورت، تو صرف جب آپ آئین میں ترمیم کرتے ہیں تو کیا صرف اتحادی ہوں گے؟ پی ٹی آئی کہاں جائے گی؟ مولانا کہاں جائیں گے؟ پی ٹی آئی کی دیکھیے تو ابھی- حکومت ہے ایک صوبے میں نا. جی دیکھیے ابھی جو فی الحال اس پہ ڈسکشن ہوئی ہے اور انیشل ڈسکشن ہے ہاں. وہ پاکستان مسلم لیگ نون اور اس کے اتحادیوں کے مابین ہے ٹھیک اور اس کا دائرہ کار وسیع ہوتا ہے نہیں ہوتا یہ اگلے چند دنوں میں دیکھنا ہوگا. ہاں مگر فی الحال یہ مشاورت کا عمل مسلم لیگ نون اور اس کے اتحادیوں کے درمیان جاری ہے. ٹھیک ہے، لیکن چونکہ پروونشل اٹانومی 18 امنڈمنٹ پرائمرلی اسی کے حوالے سے ہے، تو جب آپ پروونسز سے اختیارات واپس لیں گے تو پی ٹی آئی کی ایک پروونس میں حکومت ہے تو ظاہر ہے ان کو بھی آن بورڈ لینا ہوگا نا. مولانا پھر وہاں کے بھی سٹیک ہولڈر ہیں. یہ وقت بتائے گا اور ابھی تک تو دیکھیے نا پروونشل چیف منسٹر جو ہیں کے پی کے وہ تو کسی میٹنگ میں بھی نہیں آتے ہیں. تو مشاورت سے وہ تو مجھے لگتا ہے گریزاں ہیں، مگر اونلی ٹائم ول ٹیل. ابھی فی الحال جو مشاورت ہے وہ محدود ہے مسلم لیگ نون اور اس کے اتحادیوں کے درمیان. ٹھیک. آگے جا کے دیکھتے ہیں کہ اس کا دائرہ کار کہاں تک جاتا ہے. اچھا ٹھیک ہے. دوسرا کے پی کے حوالے سے آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے بڑے اہم سٹیٹمنٹس بھی دیے. انہوں نے کہا جی وہاں پر جو پولیٹیکل کرمنل ٹیررسٹ نیکسس ہے اور خاص طور پہ وہاں پر جو پولیٹیکل گورننس کے گیپس ہیں ان کو پر کرنے کے لیے کیا وفاق کوئی کردار ادا کر سکتا ہے ایز پر دا کانسٹیٹیوشن، کوئی گورنر راج وغیرہ؟ کیونکہ اس کی جو بال ہے وہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے وفاق کے کورٹ میں ڈال دی کہ جی گورنر راج اگر وہاں لگنا ہے کیونکہ دہشت گردی کا خاتمہ بھی کرنا ہے. انہوں نے کہا جی وفاقی حکومت کا یہ پریروگیٹو ہے. دیکھیے ابھی فی الحال ایسا کوئی پروپوزل زیر غور تو نہیں ہے، مگر ایک افیکٹو گورننس کے لیے اور وہاں پہ چیزوں کو مؤثر طریقے سے چلانے کے لیے وفاق اپنا بھرپور کردار ادا کر رہا ہے. وزیر اعظم نے بھی ابھی انہوں نے خیبر پختونخوا کا دورہ کیا، وہ چترال میں موجود تھے اور چترال کے دورے کے دوران انہوں نے وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کو ایک کھلی پیشکش کی کہ ہم تعاون کرتے ہیں، آپ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں، ہمیں صوبے کی بھلائی کے لیے آپ کے ساتھ تعاون کریں گے. اور بڑے کھلے الفاظ میں یہ بات کی. اور لا اینڈ آرڈر دیکھیے ابھی بھی پاک فوج وہاں پہ ڈیوٹیاں سر انجام دے رہی ہے، وہاں پہ ایف سی دے رہی ہے، فیڈرل فورسز وہاں پہ قربانیاں دے رہی ہیں روز. تو بالکل کے پی پولیس کا بھی بہت بڑا کردار ہے ان قربانیوں میں، مگر ایک کلیئر کٹ پالیسی وہاں پہ ریکوائرڈ ہے اور وزیر اعظم نے اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو یہ پیشکش کی تھی کہ آپ آئیں بیٹھیں ہم اس پر بات چیت کرتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. اچھا دوسرا یہ بتائیں کہ افغانستان میں عوام کی ایک نمائندہ منتخب حکومت ہو، وفاقی حکومت کا اس پہ کیا موقف ہے؟ کہ افغانستان میں کوئی رجیم چینج ایمننٹ ہے یا آپ بھی سمجھتے ہیں وفاقی حکومت سمجھتی ہے کہ افغانستان میں ایک عوام کی نمائندہ منتخب حکومت آئی یہ خطے کے لیے بھی اور عالمی امن کے لیے بھی ضروری ہے؟ ابھی جو وہاں پہ افغان طالبان رجیم ہے جی جو وار اکانومی پہ تھرائیو کرتی ہے اور وہ ایک نمائندہ حکومت نہیں سمجھی جاتی، خواتین کے حقوق کے حوالے سے ان کا جو کردار ہے وہ میں سمجھتا ہوں بہت ہی افسوسناک ہے. مگر یہ افغانستان کے لوگوں کا ایک استحقاق ہے، ان کا اختیار ہے کہ وہ
کیا فیصلہ کرتے ہیں اس پہ, کہاں آواز اٹھاتے ہیں, کیسے اٹھاتے ہیں, اور یہ افغانستان کے لوگ بہتر سمجھتے ہیں. مگر ایک ایسی رجیم جو غیر نمائندہ بھی ہو, جو وار اکانومی بھی تھرائیو کرتی ہو, اور جو ان کے معاملات ہیں, جس طرح وہ نئی دلی سے جا کے جو ہے وہاں پہ بیانات داغتے ہیں, تو پاکستان کا تو موقع بڑا کلیئر ہے. دہشت گردی کا سر کچلنا چاہتا ہے, دہشت گردی کا خاتمہ چاہتا ہے, کراس بارڈر ٹیررزم اور جو ایک دہشت گردوں کو پناہ دی جاتی ہے, ان کو سپورٹ کی جاتی ہے, اس کا خاتمہ چاہتے ہیں. اور 6 تاریخ کو ایک اہم اجلاس ہے جس میں ریویو کی جائے گی سچویشن, اور جو مشترکہ ایک مانیٹرنگ کا میکینزم وضع کیا جانا تھا اس حوالے سے پیش رفت ہوگی. تو یہ 6 تاریخ کی میٹنگ اہم ہے. لیٹس سی ہاؤ دیٹ ٹرنز آؤٹ. اچھا, پاکستان کو توقع ہے, پاکستان کے پاس انٹیلیجنس انفارمیشن بھی ہے, وہ پکڑا بھی گیا اعجاز ملا, کہ بھارت ایک ڈیپ سی میں اب فالس فلیگ آپریشن کی تیاریاں کر رہا ہے. تو پاکستان کتنا تیار ہے اس کے لیے, اور پاکستان کا ممکنہ جواب کیا ہو سکتا ہے؟ تو افواج پاکستان وہ مکمل طور پہ وطن کے دفاع کے لیے, کسی بھی جارحیت سے نمٹنے کے لیے ہمہ وقت جو ہے وہ تیار رہتے ہیں, چاقو چوبند رہتے ہیں. یہ جو اعجاز ملا والا معاملہ ہوا, یہ کیونکہ ایک مچھیرا تھا جس کو سمندر سے گرفتار کیا گیا بھارت کی کوسٹ گارڈ کی طرف سے, اور کوسٹ گارڈ نے اس کو انٹیلیجنس ایجنسیز کے حوالے کیا, جس نے اس کو رہا کیا اس شرط پہ کہ تم پاکستان جا کے ہمارے لیے کچھ چیزیں پروکیور کرو گے, جس میں یونیفارمز تھے, ماچس, لائٹر, پاکستانی کرنسی, کہ خدا نہ خواستہ کوئی ایسا معاملہ کر کے پاکستان پہ اس کا جو ہے وہ بلیم پن کیا جا سکے. تو ان کی نیول ایکسرسائز بھی ہو رہی ہیں بھوج اور یہ گجرات کے اور کچھ کے ایریا میں, تو یہ اس سے اس کا لنک جو ہے وہ نظر آتا ہے. مگر پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز بڑی ہی اس پہ الرٹ تھی. یہ کنسپریسی انہوں نے فوائل کی, اس کنسپریسی کو انہوں نے پکڑا اور اپنا اس میں بھرپور کردار ادا کر کے یہ سارا کچھ جو ہے وہ سامنے لائے, اور یہ اب ایک کلیئر کٹ ایویڈنس ہے. تو اب بھارت کا جو ہے وہ چیز, جو بھی پلان ہوگا اس کو پریمپٹ کیا گیا اور ٹائملی کاروائی کر کے رنگے ہاتھوں اعجاز ملا کو پکڑا گیا. تو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اپنی انٹیلیجنس ایجنسیز کو, جو ہمیشہ الرٹ رہتی ہیں, اور اس طرح کا انہوں نے آپریشن کیا اور ایک کنسپریسی کو انہوں نے فیل کیا اور فوائل کیا. تو اس حوالے سے اب بھارت جرت نہیں کرے گا, کیونکہ ان کا جو منصوبہ بندی تھی وہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز نے اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے ناکام بنا دی. بس آخری ایک آدھ سوال آپ سے ہے, ٹیکنگ اٹ بیک دا ڈیبیٹ بیک ٹو یہ جو پروپوز 27th امینڈمنٹ ہے, پیپلز پارٹی کا انیشلی ابھی جواب کیا ہے؟ کیونکہ 18th امینڈمنٹ کرواتے ہوئے پیپلز پارٹی واز دا میجر اسٹیک ہولڈر اور پروپوننٹ ہے ان کا, تو یہ سیاسی بیانیہ اس پہ بینک کرتا ہے. تو کتنی تیار ہے پیپلز پارٹی کا, رد عمل کیا ہے, اور بارگین کے لیے نون لیگ وفاقی حکومت کس حد تک تیار ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ؟ دیکھیے, پیپلز پارٹی اپنے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس انہوں نے آج طلب کر لیا, اس کا اعلامیہ جاری ہو چکا, اور انہوں نے یہ معاملہ اپنی سی سی میں رکھنا ہے. اور اب ان کا ایک ہمیشہ سے بڑا اچھا جمہوری طریقہ کار ہے جس میں وہ سی سی میں بڑی سیر حاصل گفتگو کرتے ہیں کسی بھی چیز کو فائنلائز کرنے سے پہلے. تو وہ اس کو سی سی میں ڈسکس کریں گے, اور ہمیں تو بہت مثبت نتائج کی امید ہے. نہیں, پریزیڈنٹ صاحب سے بلاول بھٹو سے جو ملاقات ہوئی پرائم منسٹر کی, بیکاز دیٹس دا الٹیمیٹ, اس کے بعد تو اور کچھ نہیں ہو سکتا, اس میں کیا کوئی پازیٹیو ریئیکشن تھا پیپلز پارٹی کا؟ جی, وہ بڑے پازیٹیو تھے, اور وہ اپنی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے پاس جائیں گے اور اس پہ ایک رائے قائم کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو میٹنگ ہوئی تھی وہ بڑے اچھے ماحول میں ہوئی, بڑی پازیٹیولی ہوئی, اور ہمیں کبھی امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ معاملات جو ہیں وہ طے پا جائیں. مطلب پیپلز پارٹی کم از کم یہ اختیارات صوبوں سے واپس دینے کو آپ کو تیار نظر آتی ہے؟ دیکھیے, میری تو یہی امید ہے کہ ایجوکیشن کے نظام کو بہتر کرنے کے لیے, پاپولیشن والے معاملے کو کاؤنٹر کرنے کے لیے پیپلز پارٹی جو ہے اس پہ بالکل مثبت ہے, اور وہ اپنی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میں اس کو رکھ کے اس کے بعد جو ہے وہ حتمی اس پہ اپنی رائے قائم کر لیں گے. ٹھیک, لاسٹ کوشچن. پرائم منسٹر صاحب نے بڑا زبردست ایک جیسچر شو کیا, اس کو آپ نے ریٹریٹ بھی کیا کہ انہوں نے آفر کیا کہ جی ہم سہیل آفریدی کے ساتھ سی ایم کے پی کے ساتھ مل کے کام کرنے کو تیار ہیں, لیکن پی ٹی آئی بطور سیاسی جماعت ان کے ساتھ مذاکرات کی آپشن, وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی آفر ابھی بھی موجود ہے, اس کے لیے پھر وہ ایک رکھ دیتے ہیں شرط کہ جی عمران خان سے ملاقات کروا دی جائے. تو ان دا گریٹر گڈ ملاقات بھی کرواتے ہیں عمران خان سے؟ دیکھیے, یہ جو ملاقات کا معاملہ ہوتا ہے قانون کے اندر, اس کے باقاعدہ ضوابط, یہ کوئی اس طرح کا معاملہ تو ہے نہیں کہ جہاں پہ جس کا دل کرے جب دل کرے وہ ملاقات کرنے چلا جائے. ٹھیک, میاں نواز شریف صاحب جب قید میں تھے یا شہباز شریف صاحب قید میں تھے, جیل مینول کے مطابق معاملات چلتے تھے, اور ان کو جب کورٹ سے ریلیف مل گیا وہ باہر آ گئے. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ
ایک کنوکٹڈ آدمی ہے جس کو 190 ملین کے پاؤنڈ کے کرپشن کیس میں سزا ہوئی ہے، تو جو ہونا ہے قانون کے مطابق ہونا ہے، مگر پھر بھی جو فواد چودھری صاحب کی اسٹیٹمنٹ ہے میں اس کو ویلکم کرتا ہوں اور بات چیت ہونی چاہیے. بات چیت تو دیکھیے سیاست میں ہمیشہ دروازے بھی کھلے رہتے ہیں اور بات چیت کا ہمیشہ ایک امکان رہتا ہے، تو بالکل بات چیت ہونی چاہیے اور قانون اور آئین کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے میں سمجھتا ہوں بات چیت کرنے میں کوئی حرج نہیں. بہت بہت شکریہ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ طاہر صاحب آج خاص طور پہ وقت نکال کے پروگرام میں گفتگو کر رہے تھے. پروگرام میں ڈبیٹ سلسلے کو، کوسچن آنسرز کے سلسلے کو یہیں سے آگے بڑھاتے ہیں اور ابھی مجھے جوائن کر رہے ہیں سید نوید قمر صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر مرکزی سرکردہ رہنما ہیں. میجر جنرل طارق رشید صاحب سینئر دفاعی تجزیہ کار ہیں، وہ جوائن کر رہے ہیں، اور عمران اسماعیل صاحب سابق رہنما ہیں، بانیان میں سے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. سید نوید قمر صاحب، I'll start with you. پھر عمران صاحب آپ کی طرف بھی آتی ہوں اور جنرل صاحب کی طرف بھی جاتی ہوں. پہلے مجھے بتائیں 27ویں ترمیم عدلیہ میں کھاڑ پچھاڑ ہو رہی ہے، NFC پہ نظر ثانی ہو رہی ہے، صوبوں کے اختیارات واپس لیے جانے کی بات ہو رہی ہے، کتنی تیار ہے پیپلز پارٹی اس کے لیے؟ نہ کشمیر کی الیکشنز کا کسی اور چیز سے واسطہ ہے، نہ ہی یہ جو پاور شیئرنگ جو سو کالڈ ہے. پاور شیئرنگ کا تو کیا تھا، ہم نے پہلے ہی دن سے کہا تھا وی ڈونٹ وانٹ دا پاور. آپ کریں حکومت، آپ کو ظاہر ہے کہ ہم ڈیسٹیبلائز نہیں کریں گے اور ایک اسٹیبلٹی چاہتے ہیں، تو اس وجہ سے دیر از نو ڈیبیٹ اوور پاور شیئرنگ فارمولا جو آپ اس وقت کہہ رہے ہیں. اچھا، تو کیا پیپلز پارٹی 18ویں ترمیم اور NFC پہ اپنے موقف سے یو ٹرن لے لے گی یا کوئی مزید بارگین، کوئی شراکت اقتدار، کوئی مزید بارگین کی ڈیمانڈ کرے گی؟ جہاں تک جو 27th امینڈمنٹ ہے اس کے سلسلے میں ظاہر ہے خدوخال سامنے آپ کے بلاول صاحب نے بھی رکھ دی ہیں، تو پیپلز پارٹی وہی کرے گی. ظاہر ہے کہ ہماری 6 تاریخ کو ہماری CEC انشاءاللہ ہوگی، اس میں ہم دیکھیں گے کیا ہم کر سکتے ہیں اور کیا نہیں کر سکتے. لیکن اتنا میں ضرور بتا دوں کہ ہمارے جو موقف ہیں اور رہے ہیں اس میں کوئی بھی فرق نہیں آیا، اور پیپلز پارٹی اس طرح سے اتنی آسانی سے کمپرومائزز نہیں کرتی اپنے پالیسی پلانس کے اوپر. تو وہی جو ایکسیپٹیبل ہے، جو CUD وغیرہ میں چیزیں ہیں یا ہماری جو اگریمنٹس ہیں ایون گورنمنٹ کے ساتھ بھی MLN کے ساتھ، اس کے فریم ورک میں جو چیز ہوگی وہ تو ہم کریں گے، باقی تو چیزیں ہم نہیں کریں گے. ٹھیک ہے، آپ میرے ساتھ رہیے گا. آپ کی اور عمران اسماعیل صاحب کی اور جنرل صاحب آپ کی اجازت سے ایک بریک لے لیں، بیکاز عطا طاہر صاحب کے ساتھ سوال جواب کا سلسلہ ریل ہو گیا تھا. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں چونکہ لائیو پروگرام ہے، اس کے بعد آ کے ان سارے معاملات پہ 27th امینڈمنٹ کے حوالے سے افغانستان، بھارت، پاکستان میں دہشت گردی کا خاتمہ، جو نیکسس ہے سوشو پولیٹیکل کرمنل ٹیررسٹ نیکسس، اس سب پہ بات کریں گے آفٹر شارٹ بریک. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. موجود ہے ہمارے ساتھ سید نوید قمر صاحب، عمران اسماعیل صاحب اور جنرل ریٹائرڈ طارق رشید صاحب. جنرل صاحب، بہت سے سوالات آپ سے کرنے والے ہیں، لیکن پہلے 27ویں ترمیم کے حوالے سے ایک تو آئین کے آرٹیکل 243، اس میں کیا ترمیم ہونی چاہیے، کیا تجویز اس میں نہیں آنی چاہیے، کیا ایڈیشن؟ عطا طاہر صاحب کو آپ نے سن لیا، انہوں نے کہا کہ ہو رہا ہے اس میں کچھ سیکیورٹی چیلنجز کو دیکھتے ہوئے، بٹ ہی واز ناٹ ریڈی ٹو ڈسکلوز ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم کہ ہونے کیا جا رہا ہے وہاں پر. دیکھیں یہ 18th امینڈمنٹ میں جب ہم نے خوشیاں تو کافی منائی جب ہوئی، اس کو بڑا نہیں سر، پہلے آرٹیکل 243 پہ بات کر رہے ہیں. دیکھیں 243 کے تحت سیکیورٹی کے معاملات تو وفاقی حکومت کے پاس نہیں ہے. ٹھیک، وہ کسی بھی حکومت کے پاس ہی رہیں گے، اس کے پاس ہی رہیں گے. وفاقی جو ہے آرٹیکل 243 کے تحت آپ کسی بھی صوبے میں اگر سیکیورٹی سچویشن ہے، آپ فوج کو، رینجرز کو امپلائی کر سکتے ہیں. یو ڈونٹ ہیو، تو ہو رہا ہے پہلے سے ہو رہا ہے. تو اس میں خدشات وغیرہ جو ہے وہ جیسے بات کر رہے ہیں وہ انفاؤنڈ خدشات ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے اس میں. اچھا، جو کرنے جا رہے ہیں، جو میری بس نالج ہے وہ یہ ہے کہ ایجوکیشن کے معاملات، ہیلتھ کے معاملات، ایگریکلچر، دیکھیں پاکستان از ایگریکیرین سوسائٹی ہے، اس میں پروونس پالیسیز بنا رہے ہیں. لیکن عطا طاہر صاحب نے جو انہوں نے کنفرم کیا ہے دیٹ از تعلیم اینڈ پاپولیشن، وہ کہتے ہیں اس میں ایوالو کر رہے ہیں. جو میں نے پڑھا ہے میڈیا میں، اس میں دیکھیں سب سے بڑا ایجوکیشن کا ہے. پاکستان از اے ڈیولپنگ کنٹری، جہاں ابھی آپ ایوالو ہو رہے ہیں، وہاں ہر صوبہ علیحدہ تعلیمی پالیسی بنا رہے ہیں، اور جس کی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارا جو تعلیمی نظام ہے اس میں اس کا مطلب ایک قسم کی کھچڑی مچی ہوئی ہے. انگلش میڈیم کا علیحدہ نظام ہے، اردو میڈیم علیحدہ ہے، مدرسے علیحدہ ہیں، اور مدرسوں میں وفاق بنے ہوئے.
5 बड़े वफाक हैं लड़कों के और 5 ही लड़कियों और के। मदारिस की तादाद आज बता रहे थे DGISPR के 2017 में 38 से 40,000 थे और अब 1 लाख हो गए हैं और मोर देन 50% रजिस्टर ही नहीं है, अनरजिस्टर्ड हैं। आप ये देखें ऐसे मदारिस हैं, लबादा उड़ा हुआ है पगड़ियां पहन के मुसलमानों का, इस्लाम का, लेकिन रजिस्टर नहीं करवा रहे, उसके ऑडिट नहीं होने दे रहे। देखिए हम सब मुसलमान हैं, पाकिस्तान का मतलब क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह। यानी कि तालीम से मुराद सिर्फ ये नहीं है कि आप जो रेगुलर एजुकेशनल सिस्टम है उसको विफाक में लाएंगे, जो दीनी मदारिस हैं उनको भी आप विफाक के तहत सारे विफाक के तहत अगर नहीं है तो लाना चाहिए, और साथ ही यूनिफॉर्म एजुकेशन सिस्टम आना चाहिए पाकिस्तान मदारिस में भी और स्कूल्स में भी। जी, पाकिस्तान एजुकेशन सिस्टम जो चाहे आप इंग्लिश मीडियम के हैं, चाहे उर्दू मीडियम के हैं, चाहे मदरसा का स्ट्रीम जहाँ से भी है वो साथ लाना चाहिए। मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि जैसे टर्की में है, जब कोई भी बच्चा 18 साल का हो जाता है और 12 साल की तालीम हासिल कर लेता है, उसे 2 साल कंस्क्रिप्शन की ट्रेनिंग कराएं, ताकि डिफरेंट स्ट्रीम से जो लोग आ रहे हैं वो एक प्लेटफॉर्म पे 2 साल इकट्ठे गुजारें और पाकिस्तानी उसके को चैलेंजेस समझते हुए, पाकिस्तान के जो है हालात को समझते हुए फिर आगे प्रैक्टिकल लाइफ में दाखिल हो। अब ये मुख्तलिफ स्ट्रीम से जो लोग प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं, इनकी आउटलुक ही डिफरेंट है। तो जहाँ तक देखें एग्रीकल्चर की बात आ जाती है या पॉपुलेशन की, पाकिस्तान में पॉपुलेशन ग्रोथ वन ऑफ द हाईएस्ट। एग्रीकल्चर भी आप समझते हैं विफाक के पास आना चाहिए? बिल्कुल आना चाहिए। अब भी विफाक के पास आना चाहिए। देखें सेहत में आप देख लें तो फिर सूबों के पास रहेगा क्या? सारे माली मामला तो नहीं के पास है, ठीक, सारे लॉ एंड ऑर्डर उनके पास है, दाखिला उमूर भी सारे वो वैसे ही रहेगा, वो तो चेंज आ ही नहीं रहा ना। ये इसमें वापस इन्होंने रियलाइज कर लिया। देखिए 2010 में आई थी ये 18th अमेंडमेंट, तो 15 साल बाद दे हैव रियलाइज्ड कि इसमें ये शॉर्ट कमिंग्स हैं, वो शॉर्ट कमिंग्स को पूरा किया जा रहा है। और साथ इसमें थोड़ा चेक एंड बैलेंस, लेकिन इसमें तमाम चेक एंड बैलेंस, या चेक एंड बैलेंस बड़ा इंपॉर्टेंट है। चेक एंड बैलेंस बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर कोई इदारा अपनी ड्यूटी परफॉर्म नहीं कर रहा, जैसे चाइना में अकाउंटेबिलिटी है ना, जितनी बड़ी आपकी पोर्टफोलियो है, जितनी बड़ी आप लेवल पे अफेक्ट करते हैं, जैसे देखें ये तालिबान लाके बसा दिए गए, कितने मतलब हजारों कुर्बानियां लोगों ने दी, अफवाज भी दे रही है, अवाम भी दे रही है, पाकिस्तान दे रहा है ना, तो क्या अकाउंटेबिलिटी है? तो अकाउंटेबिलिटी इसमें होनी चाहिए। जब तक आप नहीं लाएंगे, ये गलतियों पे गलतियां हम करते रहेंगे और हम स्टेट को अंडरमाइन करते रहेंगे। लेकिन इमरान इस्माइल साहब, आपने सुन ली अता ताड़ा साहब की गुफ्तगू, वो कहते हैं जी फिलहाल हम इत्तेहादियों से मुशावरत कर रहे हैं, पीटीआई के करेंगे नहीं करेंगे, जरूरत होगी नहीं होगी, पर पीटीआई तो स्टेक होल्डर है इस वक्त सिस्टम में, एक प्रोविंस में हुकूमत है, सो पीटीआई से मुशावरत होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए। इमरान इस्माइल साहब, योर टेक ऑन दिस 27th अमेंडमेंट? इस वक्त ऑपोजिशन की भी सबसे बड़ी जमात है, अलावा पीके की सेंटर में वफाक में भी ऑपोजिशन की सबसे बड़ी जमात है, सिंगल लार्जेस्ट पार्टी। मेरा तो ख्याल है कि अगर तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ लेकर चले, मुशावरत के साथ चलें तो ज्यादा बेहतर होगा। पीडीपी खुद भी 18वें अमेंडमेंट को चेंज करने के सिलसिले में गौर व करती रही है अपनी दौरे हुकूमत में, और उनको भी इससे तकलीफ थी कि जो चीजें आपके पास होनी चाहिए, एजुकेशन एंड हेल्थ, उसके ऊपर और एनएफसी अवार्ड के ऊपर भी बहुत ज्यादा इतराज़ात, पीटीआई साथ दे सकती है इस मौके पे, लेकिन बहरहाल इनकी मर्जी है, हुकूमत भी है, बैठे हैं, मशावरत करना चाहे ना करना चाहे, करे तो अच्छा है, ना करें तो इनकी मर्जी। लेकिन जब प्रोविंसेस से वापस ले रहे होंगे इख्तियारात, तो जाहिर है मतलब प्रोविंस के साथ मिलकर काम करना होगा ना। तो अब यहाँ पे ओनर ज्यादा पीटीआई के ऊपर ही आता है, बिकॉज सीएम केपी के जिस तरह के बयानात दे रहे हैं, जिस तरह का तर्ज अमल अडॉप्ट कर रहे हैं, तो विफाक फिर उनको फूलों के हार तो नहीं पहनाएगा ना। एक इलेक्टेड सीएम को जेल में मिलने की इजाजत ना मिले और वहाँ पे चक्कर खाता रहे, तो जाहिर है कि तलखियां बढ़ेगी। सर, एक मुलाकात के मामले पे मतलब पूरे पाकिस्तान को तो नहीं फिर यरगमाल बनाया जा सकता ना, पूरा पाकिस्तान फिर हॉस्टेज तो नहीं हो सकता ना, कि फिर मुल्क ही नहीं चलेगा, सूबा ही नहीं चलेगा एक मुलाकात ना हो तो। आई एग्री विद यू, लेकिन देखें मामला इसी तरह चीजें फंस जाती है ना, हमारे अपने खानदानों में छोटी छोटी चीजों के ऊपर चीज फंस जाती है। आखिर सुहेल अफरीदी का मिलना इतना बुरा क्यों समझा जा रहा है? मतलब ऐसा कौन सा एटॉमिक फार्मूला इमरान खान उनको पकड़ा देंगे जो वो जेल में होते हुए नहीं दे पा रहे, तो अपनी बहन के जरिए, अपने किसी और के जरिए, बुरसुद्दौर के जरिए पैगाम पहुंचा देंगे जो लोग 14 तारीख को स्ट्राइक करो या जलसा करो, जुलूस करो, रैली करो, यही कहेंगे ना, और क्या कहेंगे? तो अगर वो अभी भी मिल ले तो क्या है? मेरा ख्याल है कि चीजों को जरा काम डाउन करने के लिए हुकूमत को भी थोड़ा सा एक स्टेप पीछे हट के, पीछे भी नहीं हटना है, क्योंकि एक सिंपल सी मुलाकात है, सीएम मिलना चाह रहा है अपने चेयरमैन से, लेकिन
ठीक। ऐसा कौन सा तो आप समझते हैं कि 27th अमेंडमेंट की जरूरत है, पीटीआई को इस पे एंगेज करना चाहिए एट द पार्लियामेंट्री लेवल एज वेल, इस्लामाबाद के लेवल पे भी, और आर्टिकल 243 में तरमीम क्या हो सकती है, आपको लगता है कि उसकी जरूरत है? देखिए एंगेज तो आई डोंट थिंक 243 में तरमीम तो ये कंसीडर भी कर रहे हैं ये इनको, लेकिन पीटीआई को और दीगर जमातों को, चाहे छोटी जमातें हो या बड़ी जमातें हो, ऑपोजिशन की जमातों को जरूर बात करके करना चाहिए। ये एक बहुत बड़ा इक़दाम है आर्टिकल में करना, आर्टिकल को कोई बच्चों का खेल नहीं है। तो इसमें अगर ज्यादा से ज्यादा स्टेक होल्डर साथ हो, 100% तो नहीं हो सकते, लेकिन जितने ज्यादा से ज्यादा साथ हो, कल को किसी को ये कहने का मौका न मिले हमसे बात नहीं की, हमसे पूछा नहीं, तो लिहाजा मेरा ख्याल है कि बुर्दबारी का मुजाहरा करते हुए इनको सबको साथ लेना चाहिए। ठीक है, एक ब्रेक का वक्त हो गया जी। वंस अगेन लाइव प्रोग्राम में लेट्स टेक अ शॉर्ट क्लिप। वापस आते हैं 27वें तरमीम के हवाले से, अफगानिस्तान के हवाले से, अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकरात के हवाले से, भारत के मुमकिन फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के हवाले से कुछ मजीद बात करते हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जनरल साहब, दो मामलात पे मुझे आपसे ज़रा सवालात करने हैं। एक तो दहशतगर्दी का पाकिस्तान से खात्मा इसलिए नहीं हो रहा, ख़ासतौर पे केपी, कि वहाँ पे जो पॉलिटिकल क्रिमिनल टेररिस्ट नेक्सस है, या उसको कहते हैं कि सोशो पॉलिटिकल क्रिमिनल टेररिस्ट नेक्सस है, वो एक बहुत बड़ी हर्डल है। तो इसको कैसे ख़त्म किया जा सकता है? हमने 2014 में भी तो इस नेक्सस को तोड़ा, ये तब भी नेक्सस हो सकता है या था, उस वक्त एग्जिस्ट कर रहा था। एक तो इस पे ज़रा फरमाए। दूसरा, क्या भारत डीप सी में फॉल्स फ्लैग करने की पोजीशन में है, हो सकता है? देखिए, भारत फॉल्स फ्लैग ही कर सकता है, हाँ, इससे ज़्यादा नहीं कर सकता जी। मतलब ड्रामेबाजी लगाई हुई मोदी साहब ने लीड कर रहे हैं, हाँ, कि फॉल्स फ्लैग से भी तो सर बात कहाँ तक पहुँच सकती है? हाँ, वो तो ड्रामे करते हैं, न्यूज़ तक हाँ पहुंच ड्रामे सकती तक है ना करते हैं। इस बात का इनको एहसास नहीं है। देखिए, मतलब वो दिखा कह रहे हैं जी, INS विक्रांत पे खड़े हुए हैं, बड़ा सीरियस शक्ल बनाई हुई है, और बजाय के प्रोफेशनल को ट्रेनिंग करें सही तरीके से, मीडिया में ज्यादा हाइप क्रिएट की हुई है। देखिए, आप अगर स्ट्रेटेजी के हिसाब से देखें, सारी फोर्सेस लिम में लेके चलेंगे, एक किनारे की तरफ लेके चले गए, सिर क्रीक की तरफ। भाई वहां क्या कर लोगे बैठ के आप? क्या कर लेगा क्या? तो अगर हम यहाँ से अपनी फोर्सेस कश्मीर में डाल दें, कश्मीर तो अलग कर देंगे हम 2 दिन के अंदर। ये कोई स्ट्रेटेजी नहीं है, ड्रामेबाजी है। वो जो उनका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, उपरेंद्र द्विवेदी साहब, वो दिखा रहे हैं जहाज पे चढ़ने से पहले वहाँ किसी गुरु साहब को बुला के, और वो संदूर लगा रहा है उसकी बेगम को, और इनको सफरॉन की चादर पहना रहा है, हार पहना रहा है। मतलब इतने तोहम परस्त दकियानूसी, एक तरफ राफेल तैयारे हैं, दूसरी तरफ उन पे नींबू और नारियल चढ़ा रहे हैं बैठे हुए। भाई हाई टेक एयरक्राफ्ट, और नींबू और नारियल से क्या बन जाएगा वहाँ पे इसका? ये राजनाथ सिंह कर रहे थे वहां बैठे हुए। तो ये इनकी गीदड़ भपकियां है। पाकिस्तान देखें एटमी कुव्वत है, 4 दिन में शिकस्त दे चुके हैं, जुर्रत नहीं कर सकते, चाहे डीप सी हो, डीप इनसाइड इंडिया हो, इनको मुंह की खानी पड़ेगी। और देखें, इनकी पूरी कोशिश थी कि इस्तांबुल के मुज़ाकरात नाकाम हो जाएं, कि हम एक्साइज कर रहे हैं, कम से कम 21 दिनों तक जो है कि हमने फॉल्स फ्लैग को ऑपरेशन करना है, कोशिश करेंगे, ताकि वहाँ अफगानिस्तान वेस्टर्न बॉर्डर भी वहाँ प्रॉब्लम रहे। वो अल्लाह के फजल से हमने उसको वहाँ सेटल करा लिया, बातचीत कर ली। अब 6 तारीख को दोबारा होगी। इंडिया को इंशाल्लाह हर महाज पे शिकस्त होगी, शिकस्त उनका मुकद्दर है। और पाकिस्तान जैसी इज्जत अल्लाह ने दी है, पाक धरती है, इस्लाम के नाम पे बना है, इसकी तरक्की को कोई नहीं रोक सकता। जहां तक वो आपने KPK की बात की, देखें ये बड़ा इंपॉर्टेंट जो है नेक्सस है, दिस हैज टू बी सोशल पॉलिटिकल क्रिमिनल टेररिस्ट। आप देखें, स्मगलर्स, भत्ताखोर और क्रिमिनल्स, जब तक इन्हें सियासी पुष्टपनाही ना हो, पैटर्नेज ना हो, कैसे हो सकता है? क्या किसी आप इलाके में अगर MNA, MPA या उस इलाके का चौधरी या उस इलाके का सरदार करता धरता, लेकिन सर अगर ऐसा हो रहा है तो ये पॉलिटिशियंस पे बहुत बड़ा इल्जाम है। देखिए, इल्जाम को तो फिर अदालत में लेके जाना चाहिए। मैं फिर वो इलेक्शन कमीशन में कैसे अपने पेपर्स जमा करवा देते हैं, ये सारी जो कार्रवाइयां हो रही हैं, या वो कैसे इलेक्ट हो जाते हैं सर? अब देखें, बलूचिस्तान में मिसाल दें, सबसे ज्यादा, जैसे DGRPR ने बताया, सबसे ज्यादा वहां कार्रवाइयां बलूचिस्तान में हुई दहशतगर्दी की। तो वहां के जो सरदार हैं, जो आज भी B एरियाज को एरिया नहीं बनने दे रहे, जिनका पूरा कंट्रोल है अपने इलाके में, तो उनकी अकाउंटेबिलिटी नहीं होनी चाहिए। जहां वो पर्क्स एंड प्रिविलेजेस एंजॉय कर रहे हैं, जैसे पार्लियामेंटेरियन है, इनके पर्क्स एंड प्रिविलेजेस हैं, एक रिस्पेक्ट है, सरदार है उसके इलाके में, उसको रॉयल्टी मिलती है,
वो इलाके में मतलब भी लेकिन सर फिर स्टेट तो- क्या कर सकती है, मेरा यही सवाल है तो वो कि स्टेट जो करने जा रही आप है इसका सिर्फ एक बयानियां देखिए, देते रहेंगे या नहीं, कोई अमली तौर ये हमें पे इसको करना पड़ेगा। रोकेंगे देखिए भी? इसमें क्या कर सकते हैं? मीडिया का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है कि लोगों की ओपिनियन को शेप करे। देखिए परसेप्शंस आर वेरी इंपॉर्टेंट, ताकि लोगों को पता हो कि हमारे इलाके में बदअमनी है, ठीक। इसमें कौन कौन जो है ना वो इसमें शामिल है। ठीक। तो ये नेक्सस हमें तोड़ना होगा। ठीक। ये जो नेक्सस तोड़ना होगा। टेररिज्म का, लेकिन कैसे? स्मगलर्स का, लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज तोड़ेंगी, अदालतें तोड़ेंगी। अब अदालतों में आगे चीजें छुट जाती हैं, ठीक, आप सारे सबूत लेके वहां जाते हैं, वो छोड़ देते हैं। इंटरेस्टिंग। मैं जरा इस पे साबिक पीटीआई बानियान पीटीआई जिनकी केपी में हुकूमत है, इमरान इस्माइल साहब, डीजीआईएसपीआर बार बार कहते हैं, आज भी उन्होंने कहा है हमसे मुलाकात में कि जी खास तौर पे केपी सोशो पॉलिटिकल क्रिमिनल टेररिस्ट नेक्सस, ये दहशतगर्दी का जड़ से खात्मा नहीं करने देता। देखिए मैं बात को बिल्कुल डिनाई तो नहीं कर सकता, लेकिन बात यह है कि केपी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, इस वक्त पूरे मुल्क में एक अपोजिशन का किरदार अदा कर रही है और एक तलखी का माहौल है जिसमें पीटीआई ने डायरेक्ट कॉन्फ्रेंटेशन ली हुई है एस्टेब्लिशमेंट के साथ, और वो कॉन्फ्रेंटेशन का जो माहौल है उसको किसी तरह हमने जो आफ्टर इफेक्ट है वो बहुत बड़े हैं पूरे मुल्क के लिए, न सिर्फ पीटीआई के अपने लिए बल्कि हमारे मुल्क के डिफेंस सिस्टम के लिए भी बुरे हैं, इमरान खान अपने लिए भी बुरे हैं, मुल्क के हालात और मामला के लिए भी। तो इसमें जो एक कोशिश हम कर रहे हैं वो यही कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत, चाहे वो फॉर्म 47 की पैदावार उसको कहें, मैं भी मानता हूँ कि उनके फीट्स आर नॉट ऑन द ग्राउंड, वो शायद ट्रू रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी वहाँ से भी मामला को सही करना है। तो जो एजुटेशन की सियासत है उससे शायद नुकसान ही हो रहा है पीटीआई के मुल्क को। तो एजुटेशन की सियासत में इल्हामी नहीं है कि दफा में यही करना है, हम कोई मफामत की सियासत की तरफ भी जा सकते हैं, हमने किया मफामत की सियासत। पीटीआई के पास मफामत का जो गोशन है या बातचीत का गोशन है वो हमेशा से नहीं, ये गुफ्तगू कहीं और जा रही है। मेरा सवाल सिर्फ ये है कि रियासत के पास, स्टेट के पास एविडेंसेस हैं, मिसाल के तौर पे सिर्फ तीरा खैबर वहाँ की सूरत हाल अगर बताई उन्होंने कि वहाँ पे पोस्ट जो है वो काश्त की जाती है पॉपीज, सो उसका कोई 20, 30, 40 लाख का तो प्रॉफिट होता है सिर्फ, तो ये लाखों करोड़ों अरबों का बिजनेस है। तो जब ऑपरेशन करने की बात की जाती है तो जो पॉलिटिकल क्रिमिनल टेररिस्ट नेक्सस है वो फौरन खड़ा हो जाता है कि जो ऑपरेशन मत करें, क्योंकि उनका ये बिजनेस खतरे में पड़ जाता है, लाखों करोड़ों अरबों जो वो कमा रहे हैं वो उनका खतरे में पड़ जाता है, इसलिए ऑपरेशन नहीं होने देते दहशत गर्दों के। पीटीआई को भी कोई पॉपी ग्रो करने की वाली तंजीम तो नहीं आप बना सकते ना, पीटीआई भी वो चीज तो नहीं है कि वो पॉपी ग्रो करते हैं या उनको प्रोटेक्शन मिलता है। पीटीआई को भी खुल के साथ देना चाहिए, अगर कहीं पे पॉपी की ग्रोथ हो रही है या किसी भी मंशियात की ग्रोथ हो रही है और वहां से धंधा चल रहा है तो उसका खुल के साथ देना चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम्स आते हैं, छोटी छोटी चीजों में फंस जाते हैं, जैसे हम पहले भी डिस्कस कर रहे थे ना कि अगर वो सोहेल आफरीदी को इमरान खान से मिले थे तो शायद इमरान खान भी उनको कह दें कि जो उनका साथ दो और ये काम खत्म करो अपने सूबे की। कौन चाहेगा कि उसके अपने सूबे में ये पॉपी की ग्रोथ हो। ठीक, राइट, बहुत बहुत शुक्रिया इमरान इस्माइल साहब, जनरल तारिक रशीद साहब, सईद कमर साहब। दैट्स अ रैप। ये था आज का प्रोग्राम। आई विल सी यू इंशाल्लाह टुमारो 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफिज़।